अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम गुलाम मुर्तज़ा है। आपको खुशामदीद कहते हैं आज के प्रोग्राम न्यूज़ प्लस में। आज का दिन बड़ा अहम था, बड़ी ज़बरदस्त और अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। 3 बड़ी सियासी जमातों के सरबराहान ने लाहौर में आज डेरे डाले। बिलावल भुट्टो लाहौर में थे, मौलाना फजलुर रहमान लाहौर में थे और शहबाज शरीफ पहले से ही लाहौर में मौजूद थे। और एक के बाद एक मुलाकात हुई इन तीनों की। मॉडल टाउन लाहौर में चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने सदर मुस्लिम लीग नून से मुलाकात की और मुलाकात के बाद शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हमरा मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि मईशत को नुकसान पहुंचाने की ऐसी मिसाल 70 बरस में नहीं मिलती। हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी है और इसका मजीद रहना मुल्क के लिए खतरनाक है। साथ में बिलावल भुट्टो जरदारी भी थे और उन्होंने कहा कि अवाम और अपोजिशन एक पेज पर है। ईद के बाद रहबर कमेटी के इजलास और APC बुलाई जा रही है और APC से अवाम के लिए खुशखबरी निकलेगी। इससे कबल लाहौर के निजी होटल में सरबराह JUIFA के चेयरमैन पीपल्स पार्टी से अहम मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं में रहबर कमेटी के इजलास, APC के एजेंडा और हुकूमत हटाओ मुहिम पर मुशावरत की गई। इस मुलाकात के बाद बिलावल भुट्टो ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और ये कहा कि हुकूमत नाकाम हो चुकी है, इमरान खान की हुकूमत को जाना होगा। जबकि मौलाना फजलुर रहमान ने कहा ऑपोजिशन मुत्तहिद हो रही है, हुकूमत को चोरी किया हुआ अवामी मैंडेट वापस करना होगा। ये मुख्तसर सा आज का मैंने आपको हवाल बताया। इस अहम तरीन मुलाकातों को सियासी मुबस्सरीन एक बड़ी हलचल भी करार दे रहे हैं, लेकिन साथ में यह भी तबसरा हो रहा है कि इस APC और अपोजिशन के इकट्ठ से हुकूमत को कुछ नहीं होने जा रहा है। ये भी मुबस्सरीन तबसरा कर रहे हैं और ये सवाल हो रहे हैं इन तबसरों में कि फिर इस कदर जो बड़ी एक्सरसाइज का फ़ायदा क्या है। APC बुलाई जाएगी, APC के बाद जाहिर है कोई धरने की बात होगी, कोई मार्च की बात होगी, सड़कों पर निकला जाएगा, APC के बाद एजेंडा होगा, पार्लियामेंट के अंदर एहतजाज होंगे। तो इस सारी बड़ी एक्सरसाइज का फ़ायदा क्या होगा अगर हुकूमत कहीं नहीं जाने वाली। दूसरा सवाल यह भी डिस्कस हो रहा है कि शहबाज शरीफ माजी में होने वाले मौलाना फजलुर रहमान के मार्च में उस तरह शरीक नहीं हुए जैसा कि गुमान किया जा रहा था और वो प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में इस बात को मान भी रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि इस बार हम बहुत ज्यादा थर्स्ट के साथ देंगे। यानी इसका मतलब ये हुआ कि इस बार नून लीग पूरे थर्स्ट के साथ इस ऑपोजिशन के प्रेशर में शरीक होगी। लेकिन साथ में ये सवाल बन जाता है और उठ रहा है और इस बारे में तबसरे हो रहे हैं कि केसेस की भरमार है। मियां नवाज शरीफ के गारंटियर हैं, मियां नवाज शरीफ साहब बीमार हैं, उनकी मेडिकल रिपोर्ट भी आज जमा हुई है अदालत में। उस सूरत में क्या नून लीग और शहबाज शरीफ इस पोजीशन में है कि वो हुकूमत पर प्रेशर क्रिएट कर सकेंगे। एक इसके साथ ही खुद नून लीग के अंदर खासा इंतशार भी है और उसमें कन्फ्यूजन भी है। अभी यह भी कन्फ्यूजन बाकी है कि असल में एजेंडा क्या है, हुकूमत के गिराने का है यानी मिड टर्म इलेक्शन का एजेंडा है या फिर तहरीक अदम एतमाद का एजेंडा है या सिर्फ अपनी पॉलिटिकल प्रेजेंस शो करना और अपना पॉलिटिकल प्रेशर बिल्ड करना, बस वही एजेंडा है। क्योंकि दोनों सूरतें एक अलग अलग सियासी सूरत हाल बनाएंगी। इसकी मिसाल हालिया सेनेट के इलेक्शन है जिसमें अददी गिनती कुछ और कह रही थी लेकिन रिजल्ट्स कुछ और कह रहे थे। और इस सारे माहौल में इत्तेहादियों की जो नाराजगी है उसको भी इनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। यह भी मामला डिस्कस हो रहा है कि कौन से इत्तेहादी ऐसे हैं जो हुकूमत को डगमगाने में बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं और वो कौन से फैक्टर्स हैं जो हुकूमत को घुटनों पर लाने की सलाहियत रखते हैं। ये वो सवालात हैं जो डिस्कस हो रहे हैं और इसके लिए बात करते हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार PJ मीर साहब मेरे साथ जुड़ रहे हैं स्काइप। मीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप हमेशा हमारे लिए वक्त निकालते हैं, हमारी रहनुमाई करते हैं, सब बहुत मशकूर है सर आपके। सर इनका ये जो इकट्ठ हो रहा है ये माजी में हुए जो इकट्ठ है उससे कितना मुख्तलिफ है, यानी मैं PTI हुकूमत के बाद जो होने वाले इकट्ठ है उससे किस तरह मुख्तलिफ है, कितना हार्ड और हुकूमत के लिए कितनी बड़ी मुश्किल पैदा कर सकता है। जिस तरह से हम इकट्ठ देख रहे हैं इसमें तो सोचें एक जैसी मिलती हुई नजर आ रही हैं। सोचें कभी भी एक जैसी नहीं है। आपने इनको एज गवर्नमेंट के अंदर भी देखा है, जब कोलिशन थी आप देख लें कि मियां नवाज शरीफ हट गए थे। सोच डिफरेंट है और नेचुरली बुनियादी सोच पीपल्स पार्टी की एक और है, PMLN की और है और ये साथ नहीं चल सकते। ये बहुत पुराना इनका आपने ट्रैक रिकॉर्ड देखा हुआ है। इनकी बड़ी ग्रीवेंसेस हैं एक दूसरे के साथ। ठीक है, आज आपने APC, आपने पहले भी APC बुलाई है, आपने COD की है, MRD की है, ARD की है, ग्रैंड अलायंस कर दी है, हर चीज। फिर आप नारा सारे मिलकर लगाते हैं कि हमें डेमोक्रेसी चाहिए। भाई अगर आपने कुछ करना है why don't you do this in the National Assembly? आपने तो नेशनल असेंबली को रिडंडेंट कर दिया है। आप रोड्स पे निकल आए हैं, आपके पास आज कोरोना है, अगर आप कहते हो कि भाई हम आगे लेके आएंगे, सो वेयर डज द कोरोना फैक्टर गो? आप एक कहते हो कि गवर्नमेंट लॉकडाउन पे ये नहीं कर रही, वो नहीं कर रही, दूसरा आप लोगों को रोड पे लेके आ रहे हो। सो व्हाट इज द डिफरेंस? आई थिंक देयर इज अ कंफ्यूजन अराउंड। मैं समझता हूं कि इस वक्त बिलावल
کو چاہیے کہ he should be talking to the prime minister, he should be talking to the whoever the prime minister nominates, اور مل جل کے بیٹھ کے کریں. لیکن اگر یہ آپ نے سمجھنا ہے کہ بھائی ہم روڈوں پہ لے کے آؤ گے, ڈونٹ forget what goes around comes around. It will come and it will always come. So آپ اس راستے پہ کیوں جا رہے ہو؟ آپ کے پاس میں کہتا ہوں کہ ابھی ایک ایونیو آ گیا ہے, ڈیموکریسی چل رہی ہے, ٹھیک ہے اتنی تکڑی نہیں ہے لیکن چل رہی ہے, لیٹ اٹ رن. آپ تو اس کو توڑنے کے چکر میں ہو. دیکھو نا, یہاں یہی آپ کا ایک انڈیکیٹر دے رہے ہو. ہمیشہ جو ہوتا ہے کہ جب کوئی گورنمنٹ آپ کہہ لو کہ کام ٹھیک نہیں ہو رہا ہے, اور اس گورنمنٹ کی بدقسمتی ہے کہ اس کے اندر پینڈیمک ایک آ گیا ہوا ہے, تو معیشت کیا اب آل آف اے سڈن یہ کوئی دوسرے لوگ آئیں گے تو کیا یہ ان کے پاس کوئی میریکل ایسا فارمولا ہے کہ یہ قیمتیں کم ہو جائیں گی, پیٹرول کی بھی ہو جائیں گی, ہر چیز ہو جائے گی اور عوام کو بالکل ریلیف ملے گا؟ نو, اٹس ناٹ ٹو ہیپن. پوری دنیا میں ایک ریسیشن ہے, پوری دنیا کی اکانومیز نیچے آ رہی ہیں اور آپ ایک پار سٹرگل میں لگے ہوئے ہو. یار آپ کو چاہیے, اگر آج پیپلز پارٹی بھی ہوتی یا PMLN ہوتا تو میں ان کو بھی کہتا بھائی ان کو چلاؤ آگے. تو آج اگر آپ کے پاس PTI ہے تو آپ ان کو چلاؤ, کیونکہ اگر آپ نے ان کو آج غلام مرتضیٰ ڈیریل کرو گے, یو ول گیٹ نتھنگ. آپ کو کچھ نہیں ملے گا, آپ کو ڈیزاسٹر ملے گا. مجھے یاد ہے کہ 2013 کے اندر یہ نواز شریف ابھی اپنا مینڈیٹ اور مینیفیسٹو لے کے آ رہے تھے, اور پیپلز پارٹی کی حکومت اس وقت, تو کہہ رہے تھے یار مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں ان سے کیسے حکومت لوں, میں کیا بیگیج لے کے چلوں گا آگے, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ گورنمنٹ میں مجھے آنا چاہیے یا نہیں. بڑی اس وقت سوچ تھی ان کی. لیکن دا کوشچن ارائزز کہ آپ نے اس سوچ کو پریکٹیکلٹی میں کنورٹ کرنا ہے. اس وقت پاکستان کے بڑے مسائل ہیں. آپ کا انڈیا بیٹھا ہوا ہے, آپ کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ ہم کشمیر پہ رو رہے ہیں. آپ دیکھ لو کہ آپ کی یہاں ریجنل ڈیولپمنٹس کیا ہو رہی ہیں. تو اس کے اندر ہمیں زیادہ توجہ دینی چاہیے. کسی نے کوئی بات کی کہ کراچی میں جو فلڈز آئے ہیں, گاڑیاں روڑ گئی ہیں, کوئی بات نہیں کی. کسی نے کوئی بھائی یہ چیزیں ہیں جو سیاستدانوں نے ٹھیک کرنی ہے. کراچی ڈوب رہا ہے, یہاں پار سٹرگل چل رہی ہے. نو, وی ڈونٹ نیڈ دیٹ. ہمیں چاہیے, دیکھو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, بلاول زرداری جو ہے یہ ایک انٹینٹڈ ہے, ہی از کلین. لیٹس ناٹ اسپوائل ہم, لیٹس گیو ہم اے چانس ٹو گو فارورڈ. اگر آپ نے اس کو ایک ہوپ کو خراب کر دیا, بلیو می آپ کا پولیٹیکل انفراسٹرکچر بالکل خراب ہو جائے گا. آپ کے پاس نئے لوگ آ رہے ہیں. بڑا پوائنٹ, زبردست پوائنٹ, آج 100% اگری ود اٹ. جو فے ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو جماعت ہے, وہ کہتی ہے کہ ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے, ہمارا چوری ہوا مینڈیٹ واپس کرو. میرا سوال ایک اٹھتا ہے پرو ڈیموکریٹک شخص ہونے کے ناطے کہ جناب اگر آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے تو الیکشن کمیشن کدھر ہے, سپریم کورٹ کدھر ہے؟ وہاں جائیں اور اس مینڈیٹ جو چوری ہوا ہے اس کو ثابت کریں, اور جو چوری ہوا ہے اس کو واپس لیں. ادارے موجود ہیں. اچھا, نون لیگ کہتی ہے حکومت ناکام ہو رہی ہے, ڈیلیور نہیں کر پا رہی. اور اگر ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے تو جناب آپ کمیٹیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, پوائنٹ ریز کریں, اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں, پوائنٹ ریز کریں, ٹی وی شوز کے اندر آ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کہتی ہے حکومت کو سمجھ بوجھ نہیں ہے, اس کو سمجھ بوجھ نہیں ہے تو جناب اس کو ریز کریں کہ جناب فلاں سمجھ بوجھ نہیں ہے, یہ پوائنٹ آپ نے غلط کیا. دیکھیں نا, کلبھوشن کے میٹر کے اوپر میں انٹرنیشنل لائر سے پوچھتا ہوں یا کسی انٹرنیشنل ایکسپرٹ سے پوچھتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کیا زبردست موو کی جا رہی ہے. کلبھوشن کے میٹر کے اوپر 3 دفعہ رسائی دی جا رہی ہے. وہ کہتا ہے جناب میں نے نہیں لینا, وہ اپیل نہیں کرنی, وہ خود اپیل کر دیتے ہیں کہ جناب آپ کریں, آپ کا حق ہے, ہمیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے کہا ہوا ہے ہم نے کرنا ہے. آپ انٹرنیشنلی اسٹرانگ ہو رہے ہیں. اچھا, اس کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نہیں یہ تو آپ NRO دے رہے ہیں. ابھی یہ ساری کنفیوژن کے اندر میں ذاتی طور پر لگ رہا ہے کہ اصل میں ایجنڈاز کچھ اور ہے. یہ حکومت کہیں نہیں جانے والی, حکومت یہی ہے, اصل میں کوئی ایجنڈا اور ہے. ایجنڈا سمجھ کے آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی, یہ ہماری ایک بدقسمتی سے ایک ٹریڈیشن آ رہی ہے. غلام مرتضیٰ آپ کو پتا ہے جب ملٹری آتی ہے, ملٹری ٹیک اوور ہوتا ہے, پہلے تو پش کرتے ہیں سارے یہی پولیٹیشنز جا کے, او جی آ جائیں. یہ جب آ جاتی ہے ملٹری, یہ کہتے ہیں او نہیں جی ڈیموکریسی لے کے آ جاؤ, او نہیں جی ڈیموکریسی لاؤ. ڈیموکریسی آتی ہے, پھر نعرہ لگتا ہے فوج لے کے آ جاؤ. اور یار آپ, میں یہی ہمیشہ کہتا ہوں, آپ چاہتے کیا ہے؟ ٹو یور کوسچن, آپ کیا چاہتے ہیں؟ واٹ ڈو یو وانٹ؟ آپ کلبھوشن پہ جو آپ ایک اننیسیسری, یہ انٹیلیجنس کا ایک معاملہ ہے, یہ ایک اسٹیٹ کا ایک معاملہ ہے. ڈونٹ انٹرفیئر ان دیز میٹرز.
प्लीज डोंट, क्योंकि जब आप इस तरह की हरकतें करोगे इसके रिपरकशंस बहुत लंबे होते हैं और मैं समझता हूं कि काफी डेंजरस भी हो सकते हैं. सो लेट द स्टेट फंक्शन एंड सो ऑन. अगर मैं समझता हूं कि आज हम यहाँ बैठ के अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज को आप अंडरमाइन करना शुरू कर दो और कह दो हाँ जी एनआरओ, भाई हमने उसको एनआरओ क्यों देना है, ये लफ्ज इस्तेमाल करना मैं समझता हूं एक तौहीन है. आप इस लफ्ज को मत इस्तेमाल करो, यूज अनदर वर्ड व्हाट यू मे फील, बट एनआरओ ये आपने अपने पॉलिटिशियंस में भी यूज कर दिया, ये एक एस्पियोनाज एजेंट के ऊपर भी आपने यूज कर दिया. So you can't do that. You can't do it because आप अपना मजाक उड़वाते हो. और हिंदुस्तान का टेलीविजन आप देखो, आप को भी फोपो यहाँ करते हो, वो आपका जो बैंड बजाते हैं, जो रिकॉर्ड लगाते हैं, बिकॉज वी इनवाइटेड. हमारी लैंग्वेज ही इस तरह है कि वो आप उनको फूड फॉर थॉट देते हो. सो वी शुड बी थिंकिंग बड़ी संजीदगी के साथ. यार आपके पास बड़े मसले हैं इस वक्त, आपकी इकोनॉमी बिल्कुल बैठ रही है और ये कहेंगे जी पीटीआई ने किया. भाई पीटीआई पेंडेमिक लेके आया, अगर आप होते तो क्या आप लेके आए थे? तो इस चीज को हमने ये एक्सेप्ट नहीं करना. हमने एक पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, मैं हमेशा एक जमाने में कहता था कि यार शहबाज, आई होप ही डजंट यूज दीज वर्ड्स. रीगल चौक में मैं पेट फाड़ के चलूंगा. आई विश ही नेवर यूज दोज वर्ड्स. आई विश ही नेवर डिड. आज इकट्ठे चल रहे हैं. मुझे तो डर था कहीं बिलावल का पेट ही ना कहीं फट जाए. तो डर है. द क्वेश्चन इज कि व्हाई यूज दोज वर्ड्स जो कि बाद में आपको खाना पड़ती है. देखो, आप बिलावल को रिस्पेक्ट करो, बिलावल आपकी रिस्पेक्ट करेगा, इमरान आपका करेगा, आप इमरान का करो. द क्वेश्चन इज हमारी वो रिस्पेक्ट फैक्टर चला गया. नेशनल असेंबलीज हैव बिकम अ जोक. इंस्टेड ऑफ आर्ग्यूइंग ऑन इश्यूज, वो एक दूसरे पे वो खराब है, ये ठीक है, ये खराब है, वो ठीक है. आई थिंक वी शुड गेट आउट ऑफ दिस रट. इससे निकल जाओ, लेकिन इस बहस में जाओ ही ना. मीर साहब, सवाल ये भी हो रहा है कि जो केसेस की भरमार है, मियां शहबाज शरीफ साहब जमानत पर है, मेन कोर्ट तकरीबन सारी जमानत पर ही है, नवाज शरीफ साहब के गारंटियर है मियां शहबाज शरीफ साहब. नून लीग और शहबाज शरीफ क्या इस पोजीशन में है, और खुद इस पार्टी के अंदर भी नाराजगियां हैं. आपको वो फॉरवर्ड ग्रुप जो नाराज है और उस्मान बुज़दार साहब से मिल रहा है पंजाब में, वो भी आपको पता है. चौधरी निसार साहब का फैक्टर भी आपको पता है. मरियम ग्रुप, नवाज शरीफ मरियम ग्रुप और शहबाज शरीफ ग्रुप, गो के दोनों एक ही पैकेज है पूरा, लेकिन फिर भी दो ग्रुप्स में बटा हुआ है. कोई वो जो मरियम नवाज साहब के साथ होते थे अफराद, वो हमें कहीं नजर नहीं आते. अब इस सारी पोजीशन में क्या अब वो रिजल्ट्स या वो एजेंडा जो बताया जा रहा है वो एग्जैक्टली हासिल करने की पोजीशन में है खुद नून लीग या पूरी अपोजिशन? पहले तो आप अपना मोडस ऑपरेंडी चेंज करें. ये जो आपने एक बहुत बड़ा सवाल किया है, इसका एक क्रक्स आंसर ये है कि पहले आप अपने रवैये ठीक करें. पॉलिटिकल लीडर्स जो है ये मिलते ही नहीं है अपने एमएनएस को. कोई भी हो, नहीं मिलते. ये पावर में आते हैं, कोई मिलता नहीं, कोई फोन नहीं उठाते फोन. एंड जब ये नहीं उठाते, यही वजह है. मैंने कई दफा मियां साहब को कहने की कोशिश की, यार आपके जो एमएनएस है, दे वांट टू मीट यू. No, they tried, they banged their heads, नहीं मिले. आज मैं कहता हूं कि आज भी वक्त है कि हम इस रवैये को चेंज कर लो. अगर आप चेंज कर लोगे, आप ठीक हो जाओगे. क्यों? क्योंकि आप एक डिसिडेंसी क्रिएट करते हो. जो एक आदमी लबैक करके आपके पीछे किसी पार्टी के पीछे आता है, he deserves to be met by the leaders of the party. Very right. अगर आपने उनको सिर्फ एक वो कहते हैं ना, एक शोकेस रखना है इलेक्शन के अंदर आगे, हाँ जी ये इलेक्टेबल है, ये इलेक्टेबल है, और उसके बाद घास पे ग्रेजिंग पे आप छोड़ दो, वो नहीं रहेगा आपके पास, वो चला जाएगा. जी. और यही चीज गुलाम मुर्तजा पंजाब में हमने पीपल्स पार्टी की देखी है. वो सब छोड़ के चले गए डाई हार्ड्स. So we need to change our attitudes, and I think that is the way forward. All right, पीर साहब बहुत शुक्रिया सर. मीर साहब थैंक यू वेरी मच, हमेशा आप हमारी रहनुमाई करते हैं. बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच. एक ब्रेक लेते हैं और इसी मामले के ऊपर हम मजीद भी कुछ इसके ऊपर एनालिसिस लेंगे, क्योंकि इसके साथ जो जुड़ा हुआ फैक्टर खुद नून लीग का है, जो इस वक्त अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है. अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब है, चेयरमैन है मुस्लिम लीग नून के. वो खुद बहुत इंतशार का सवाल है, और उनके ऊपर भी बहुत सारे सवालात आ रहे हैं. पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस जो सिंध के अंदर है, उसके ऊपर भी बहुत सारे सवालात हैं. मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ कोई सीट नहीं है, उनके ऊपर भी सवालात हैं. तो जरा ये सब इकट्ठा होके कुछ और सवालात भी बाकी हैं, उसके ऊपर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद.
ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले जो हम डिस्कस कर रहे थे उसके बाद हमने कुछ सवालात उठाए थे कि अपोजिशन जो इकट्ठा हो रही है, ईद के बाद एपीसी बुलाने का इंदिया दिया जा रहा है, हुकूमत को गिराने का एजेंडा भी है कि हुकूमत, तो इसके चंद सवालात थे और उसके लिए मैंने दावत दी है सीनियर एंकर पर्सन और सीनियर तज्ज़ियाकार आसमा शराजी साहिबा मेरे साथ मौजूद है। आसमा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमेशा हमारे लिए वक्त निकालती हैं, हम आपकी बड़ी मशहूर हैं। आसमा साहब, ये जो अपोजिशन का इकट्ठ हो रहा है इसका एजेंडा क्या समझ आ रहा है? क्या जो समझाया जा रहा है पार्टीज की जानिब से, उनके लीडरान की जानिब से, वही है या फिर कुछ और है? देखिए, एजेंडा तो अब जाहिर है थोड़ा सा क्लियर हुआ है आज की मुलाकात के बाद, और कल जो मौलाना फजलुर रहमान ने मुलाकात की है शहबाज शरीफ साहब के साथ, तो उसके बाद से कुछ थोड़ी सी पोजीशन पीएमएलएन की क्लियर नजर आ रही है। पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान काफी अरसे से मुतहरिक भी थे और वो चाहते भी थे, उन्होंने अपनी तय कोशिश भी की कि अपोजिशन को एक एजेंडे पे भी लाया जाए और लाए अमल भी बनाया जाए, लेकिन जाहिर है उनको कामयाबी नहीं मिल रही थी क्योंकि पीएमएलएन उसके अंदर उसके लिए तैयार नहीं थी। आपने देखा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ मौक़ों पे बात होती रही, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने उसके लिए तैयारी नहीं पकड़ी। और हाल ही में बिलावल भुट्टो लास्ट वीक जब वहाँ पे थे, उनकी भी मुलाकात, शहबाज साहब की तबीयत ठीक नहीं थी या जो भी वजूहात थी वो नहीं हो सकी, तो एक तरह से थोड़ा सा गैप जो था वो था और डिफरेंसेस भी नजर आ रहे थे एजेंडे के हवाले से। उसमें मुख्तलिफ पार्टीज के मुख्तलिफ ज़ाहिर है कि जो एजेंडाज हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज शायद प्रायोरिटी पे चाहती है कि मिड टर्म और फ्रेश इलेक्शन हों और फौरी हों, और पीपल्स पार्टी चूँकि सिंध में गवर्नमेंट में है लिहाजा वो फौरी तब्दीली के फेवर में नज़र नहीं आते थे। लेकिन अब ऐसे लगता है कि आज की मुलाकात के बाद दोनों जमातें और ख़ास करके मौलाना फजलुर रहमान तो पहले से ही थे, अब वो इस बात के ऊपर एक पेज पे नज़र आ रही हैं कि वो जो भी एजेंडा बनाएंगी वो कुछ अरसे के बाद उसके वो काबिल अमल एजेंडा जो है हुकूमत की तब्दीली से मुतालिक होगा। अब जाहिर है कि ये तो अपोजिशन ने तय करना है कि वो तब्दीली इन हाउस तब्दीली है, वो एहतजाज के जरिए से है, वो असम्बलियाँ अगर प्राइम मिनिस्टर ये दबाव बढ़ाते हैं और वो तोड़ के फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाते हैं वो है, लेकिन ये अपोजिशन के ऊपर होगा कि वो कितना बाअसर एजेंडा लेके चलते हैं कि वो अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाए। पीएमएलएन को इस पे ऑन बोर्ड रहना पड़ेगा क्योंकि पीएमएलएन बड़ी पार्टी है, पंजाब की पार्टी है, और जाहिर है जो कि पावर कॉरिडोर है सेंट्रल पंजाब का वो पीएमएलएन के पास है, लिहाजा पीएमएलएन के बगैर ये मुमकिन नहीं है। यही वजह है कि ऑल पार्टीज के लिए भी बिलावल इंतजार करते रहे और कर रहे हैं कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो, उससे पहले अगर राबर कमेटी होती है तो वो किसी नतीजे पे पहुंचे और फाइनली फिर जो है वो गवर्नमेंट चेंज की तरफ वो आगे बढ़े। आसिफ साहब, मैंने आपका कॉलम देखा आज, जो नून लीग आखिर क्या चाहती है, बड़ा जबरदस्त तज्जिया आपने किया है। ऐसी सूरत हाल में जिसका आपने तज्जिया किया है, नून लीग हुकूमत पर कैसे प्रेशर बना सकती है? वो तो खुद उलझनों में शिकार है, और इसमें असल में तो लीड नून लीग को करना चाहिए था, अपोजिशन की बड़ी पार्टी थी और उनका असल जो हरीफ थे वो खुद पीटीआई है। पीपल्स पार्टी शायद या मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात शायद इतनी ज़्यादा ओपोनेंट ना रही हो, लेकिन सबसे ज़्यादा हिटिंग पॉइंट जो था वो नून लीग ही पीटीआई के लिए रहा और पीटीआई के लिए नून लीग के लिए पीटीआई रही है। तो इस सिचुएशन में जो इस वक्त नून लीग की सिचुएशन है, हालात है, केसेस की भरमार, खुद पार्टी के अंदर इंतशार, फॉरवर्ड ब्लॉक का बनना, वहाँ से बुज़दार साहब से मुलाकातें होना नून लीग के अरकान की, कैसे प्रेशर बना सकती है हुकूमत? देखिए, मेरा ख्याल है कि पीएमएलएन को कोई ये खतरा नहीं है कि उनके लोग टूट के चले जाएंगे, मगर पीएमएलएन के अंदर अपने बहुत से इख्तलाफात मौजूद हैं। जाहिर है मियां नवाज शरीफ की अदम मौजूदगी और मियां शहबाज शरीफ की जो सेहत के मामलात हैं, और फिर जाहिर है कि एक एग्रेसिव पॉलिटिक्स के अंदर उनका कोई इतना ज़्यादा इससे पहले तजुर्बा नहीं है शहबाज शरीफ साहब का, लिहाजा उनको एक चैलेंज ज़रूर है अपनी पार्टी के हवाले से। दूसरी बात यह है कि पीएमएलएन कंफ्यूजन का शिकार ज़रूर रही है इस वजह से क्योंकि उनके ऊपर जो केसेस खोले गए हैं, और आज भी आपने देखा कि 3 रेफरेंसेस की मंजूरी दी गई है, तो पीएमएलएन एक तरह से उन रेफरेंसेस को भी डील कर रही है, और बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो प्रेशर बहुत ज़्यादा है पीएमएलएन के ऊपर, और लीडरशिप अगर अंदर चली जाए तो जाहिर है कि पार्टी के लिए बड़ा नुकसानदेह होता है। लेकिन अब अगर पीएमएलएन को एग्रेसिव पॉलिटिक्स करनी है, जो कि अब करनी है, क्योंकि अब जो पॉलिटिकल जो अवाम है वो चाहते हैं कि अपोजिशन उनकी बात करें, और जिस तरह से अवाम के साथ मामलात हैं, और जिस तरह से पुअर गवर्नेंस है गवर्नमेंट की, और जिस तरह से इस वक्त महंगाई के मामलात हैं, और जिस तरह से इस वक्त बड़े बड़े स्कैंडल्स सामने आ चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के,
عوام کے اندر ایک ریزنٹمنٹ ہے, عوام کے اندر ایک طرح سے غصہ ہے. اس غصے کو وینٹیلیٹ ہونا ہے پولیٹیکل پاورز کے ذریعے سے, پولیٹیکل پارٹیز کے ذریعے سے. اور اگر پولیٹیکل پارٹیز اور اس میں پاکستان مسلم لیگ نواز جو کہ بڑی جماعت ہے اور جس کا ووٹ بینک بھی پنجاب کے اندر سب سے زیادہ ہے, اگر وہ سائیڈ لائن ہو گئی اور سائیڈ پہ ہو گئی تو ان کی پارٹی کے اندر بھی پریشر بڑھے گا, جو کہ بڑھتا دکھائی دے رہا ہے. تو میرا خیال ہے عید کے بعد ہر دو صورتوں میں پاکستان مسلم لیگ نواز کو عوام کی پلس کے اوپر ہاتھ رکھنا پڑے گا. یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے پی ایم ایل این کے اندر جو ہے وہ ایک طرح سے کافی اس کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ کیا شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ لیڈ کریں گے. ایک آج بڑی انٹرسٹنگ بات ہوگی مرتضیٰ, آپ نے نوٹ کی ہوگی کہ جب بلاول صاحب نے کہا کہ انقلاب کے لیے شہباز صاحب ہمیں لیڈ کرنے کے لیے تیار ہیں, تو انہوں نے فوری طور پہ یہ کہا کہ نہیں, میں تو یہ چاہتا ہوں کہ نوجوان کندھوں کے اوپر آپ جو ہے وہ اس کو لے کے چلیں. تو ابھی بھی وہ یہ دیکھنا ہے ان کی صحت یا ان کی جماعت کے اندر جو سچویشن ہے اور ان کے اوپر جو کیسز ہیں اور جو معاملات ہیں, کیا وہ اس کو لیڈ کر پائیں گے اس اپوزیشن کو, اور اپوزیشن کو لیڈ کون کرے گا, یہ سب سے بڑا سوال ہے. اپوزیشن کو لیڈ پیپلز پارٹی اس لیے نہیں کر سکتی کہ پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کی پریزنس اس طرح سے موجود نہیں ہے, پی ایم ایل این کو ہی کرنا ہے. تو پی ایم ایل این سے کون کرے گا؟ شہباز شریف صاحب کریں گے, مریم نواز صاحبہ کریں گی, شاہد خاقان عباسی ہوں گے, یا کوئی اور ہوگا. تو یہ پی ایم ایل این کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ان کو کس موڈ میں اپنی پارٹی کو لے کے جانا ہے, اور وہ ابھی اس پوزیشن میں نظر نہیں آ رہے کہ اب وہ یہ فیصلہ کر سکیں کہ مزاحمتی جو سیاست ہے نون لیگ کی, اس کے اندر کون لیڈر ہوگا. بڑا زبردست پوائنٹ ہے یہ, بہت ہی زبردست, جس کی وجہ سے شاید ایک پکچر کلیئر ہوتی ہے کہ یہ اکٹھ ٹھیک ہے, اکٹھ تو ہو رہا ہے, لیکن تینوں جو پارٹیز ہیں تینوں کے اپنے الگ الگ ایجنڈاز اور اپنے الگ الگ نظریات ہیں. لیکن آسما صاحب یہ بھی ایک تجزیہ ہوتا ہے کہ فی الحال حکومت نہ تو -1 نظر آ رہی ہے جب تک کہ کہیں اور سے -1 نہ ہو, نہ ہی عدم اعتماد کی تحریک فی الحال کہیں نظر آ رہی ہے, اور نہ ہی مڈ ٹرم الیکشنز کوئی متحمل ہو سکتی ہے یہ پاکستان یا یہ خود گورنمنٹ یا یہ پارلیمنٹ. اور یہ بھی تجزیہ ہو رہا ہے کہ یہ مشکل لگ رہا ہے اس ساری سچویشن میں, اور جس طرح آپ تجزیہ کر رہی ہیں اور اس میں جو تینوں پارٹیز کا الگ الگ ایجنڈا, اپنے اپنے نظریات, اپنا اپنا مفادات اور اپنا اپنا کندھا ہے, اور وہ ایک دوسرے کا کندھا استعمال کر کے فائر کر رہے ہیں, تو اس ساری ایکسرسائز کا سوائے پولیٹیکل اپیئرنس یا شاؤٹ کے علاوہ کیا کم آؤٹ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, میرا نہیں خیال کہ اپوزیشن جو ہے وہ اس کے پاس پاور نہیں ہے, اس کے پاس اسٹریٹ پاور ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ جو پاور کوریڈورز ہیں اور جو پاور فل حلقے ہیں, وہ بھی اس وقت جو ہے یا اب سے کچھ مہینوں کے بعد جو اس کو کیلکولیٹ کر رہی ہے اپوزیشن, وہ اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے کہ وہ جو ان پاپولر ہوتی گورنمنٹ ہے اس کے پیچھے اس طرح سے کھڑے ہوں جس طرح سے اب کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ پرفارمنس ایک بہت بڑا سوال ہے. اور ایسے میں اگر اپوزیشن اکٹھی ہوتی ہے تو ان کے پاس یہ طاقت ہوگی کہ وہ حکومت کے اوپر پریشر ڈال سکے, اور یہ پریشر پبلک پریشر ہوگا. اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ پہلی بار ہوگا کہ بغیر اشارے کے پبلک پریشر جو ہے وہ سامنے آتا ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ فیصلے کرنے پڑتے ہیں. یہ اپوزیشن کر سکتی ہے اس وقت, کیونکہ اس وقت عوام کی جو سچویشن ہے وہ بالکل اگر نہ ہوا تو انارکی کی سی سچویشن بن سکتی ہے. لہٰذا اس چیز کو سبھی طاقتیں جو ہیں وہ گیج کر رہی ہیں کہ کچھ ہفتے کے بعد جو ہے 5-6 مہینے یا 4 مہینے کے بعد سچویشن کس طرف جا سکتی ہے. لیکن اس کو اگر آپ اس کو تھوڑا سا ماضی, I'm sorry to cut you, لیکن تھوڑا سا ماضی میں لے کر جائیں جب پی ٹی آئی اپوزیشن میں بیٹھی تھی. میرا ذاتی طور پر اوپینین کہ جتنا پی ٹی آئی نے ٹف ٹائم ایز اپوزیشن دیا ہے, اور جس طرح کے ٹرمز اور جس طرح کا کیا کہتے ہیں اس کو کہ طریقہ کار استعمال کیا نون لیگ کو ٹف ٹائم دینے کے لیے, حکومت پھر بھی نہیں گئی. حالانکہ نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کا ایک اپنا ٹسل اور ایک اپنی ایک لڑائی بھی باقی تھی. تو اب کیا حکومت جا سکتی ہے؟ دیکھیے, اس وقت پیپلز پارٹی سمیت ساری جماعتیں سوائے پاکستان تحریک انصاف کے وہ حکومت کے مخالف تھیں, اور یہ ایک بہت بڑی پاور ہے کہ پیپلز پارٹی نے اس وقت جو ہے وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے اور ان کو بچایا, جبکہ ان کے لیے بہت مشکل تھا. تو یہ اس وقت پی ٹی آئی اکیلی ہے, جماعت ہے, اور ان کے اتحادی بھی ان کو آہستہ آہستہ چھوڑ رہے ہیں. اور جس طرح سے پرفارمنس کا سوال ہے, اگر اسی طرح سچویشن رہی تو پبلک پریشر مجبور کر سکتا ہے ان کی اتحادی جماعتوں کو کہ وہ کوئی فیصلہ کرے. اور اگر ایسا کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو پھر حکومت کو دیکھنا ہوگا کہ وہ -1 کی طرف جاتی ہے یا پھر وہ یہ
کہ وہ اسمبلیاں توڑ کے فریش الیکشن کی طرف جو ہے وہ بڑھتی ہے. یہ ایک بہت اہم سوال ہوگا, لیکن سچویشن بالکل جو ہے وہ اپوزیشن کے فیور میں جا سکتی ہے اگر اپوزیشن ایک ایجنڈے کے اوپر ایک مطالبے کے ساتھ کھڑی ہو کہ آپ کو فریش الیکشن چاہیے اور اس کے لیے پبلک پریشر جو ہے وہ بڑھائے. اسٹیبلشمنٹ بے شک جس طرح بھی گورنمنٹ کے ساتھ ہے وہ ایک صفحے پہ ہیں, لیکن پبلک پریشر وہ چیز ہوتی ہے جس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا. یہ بات درست ہے کہ ماضی میں تبدیلیاں اشاروں کے اوپر ہوتی رہی ہیں, لیکن اس وقت سچویشن یہ تھی کہ اس وقت کے معاشی حالات وہ نہیں تھے جو اس وقت ہیں, بہتر تھے. اس وقت کی جو پولیٹیکل سچویشن تھی وہ کنٹرول میں تھی, دو بڑی جماعتیں ایک صفحے پہ تھیں. اس وقت جو ہے وہ پرفارمنس سب سے بڑا ایشو ہے, مہنگائی ایشو ہے, عوامی جو نبض ہے وہ بہت بڑا ایشو ہے, اور اپوزیشن تمام جماعتیں جو ہیں بلکہ اتحادی جماعتوں کو بھی شامل کیجئے وہ بھی اس وقت جو ہے وہ پبلک پریشر کے اندر ہیں. تو اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے اپوزیشن اس پوزیشن میں ہوگی کہ وہ کوئی تحریک چلا کے یا دھرنا دے کے یا لانگ مارچ کر کے وہ حکومت کو پریشرائز کرے اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہ وہ کوئی فیصلہ کرے. بہت اچھا پوائنٹ, بہت اچھا پوائنٹ. تھینک یو ویری مچ آسما صاحبہ, بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, اور بریک کے بعد سیاسی معاملات اپنی جگہ پر, لیکن ایک بڑا یہاں بہت امپورٹنٹ ایک ٹاپک میں چھیڑنے والا ہوں. میرے ساتھ جڑے رہیے گا کیونکہ بریک کے بعد بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس کا ذکر ہونا بہت ضروری ہے. ایک بریک کے بعد ایک انتہائی اہم معاملہ آپ سب کے اور ارباب اختیار کے گوش گزار کرنا ہے اور ان کے نوٹس میں لانا ہے, جو کہ انتہائی ضروری ہو چکا ہے. معاملہ یہ ہے کہ پاکستان سے ہر سال ہزاروں سٹوڈنٹس بیرون ملک MBBS یا MD کی ڈگری لینے چائنا, روس, ازبکستان, تاجکستان, قازقستان, مختلف ممالک ہیں وہاں پر مختلف ممالک میں جاتے ہیں, اور بہت مہنگی ہوتی ہے ڈگری, وہاں پر بہت پرائیویٹ فیسز دینی پڑتی ہیں. وہاں وہ ڈگری کمپلیٹ کرتے مکمل کرتے کم از کم 8 سال لگ جاتے ہیں, کم از کم 10 سال بھی لگ جاتے ہیں. اس کو 10 سال کمپلیٹ ہوتے ہوتے لگ جاتے ہیں, پاکستان میں 5 سال میں ہو جاتے ہیں. لیکن جب وہ ڈگری لے کر پاکستان واپس آتے ہیں تو ان کا یہاں PMDC میں ایک PMDC ایک امتحان لیتی ہے کہ وہ کہتے ہیں جناب یہاں کا جو کرائٹیریا وہ پورا کرو, اور اندازاً 50% طلبہ کامیاب ہوتے ہیں, اور وہ بھی دوبارہ محنت کرتے ہیں, 2 بار یا تیسری بار پھر وہ امتحان پاس کر لیتے ہیں اور کامیاب ہوتے چلے جاتے ہیں, اور یہ ریشو کو 99% ہے. معاملہ اس کے بعد شروع ہوتا یہ ہے کہ کئی ماہ گزر جاتے ہیں PMDC کا امتحان پاس کیے مگر ان کا لائسنس کا اجرا ہی نہیں ہوتا. یعنی کہانی یہ ہے کہ بیرون ممالک سے تعلیم یافتہ ڈاکٹرز ان دنوں شدید پریشانی اور کرب میں مبتلا ہے. حالات اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ وہ کرائے پر گاڑی لے کر اسے بطور ٹیکسی چلانے پر مجبور ہو چکے ہیں. ٹیکسی چلانے پر کیوں مجبور ہو گئے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. 7 ماہ پہلے سے PMDC کا ان لوگوں نے امتحان پاس کیا ہے, مگر 7 ماہ گزر چکے ہیں اور ان کو لائسنس نہیں ملا ہے تاکہ وہ پریکٹس کر سکیں, کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا کے کوئی پرائیویٹ نوکری کر سکیں. اچھا نہیں کر رہے تو جناب آپ اتنی دیر تک آپ ہاؤس جاب تو کر رہے ہیں, تو جناب ہاؤس جاب بھی ان پیڈ ہے, 0 اسٹیپنڈ. کسی نے گھر, کسی نے زمین, کسی نے زیور بیچ کر اور کسی نہ کسی طرح سے یہ ڈگری مکمل کی ہے, اور پھر PMDC کا مشکل ترین امتحان کسی نہ کسی طریقے سے پاس کر لیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جیسے ہی ان کا رزلٹ اناؤنس ہوا ہے PMDC کرائٹیریا پورا ہو گیا, چند دنوں میں ان افراد کو لائسنس ایشو کر دیے جاتے, اپنی نوکریاں وغیرہ ڈھونڈتے اور آگے اسپیشلائزیشن کرتے. مگر ان کے وہ ساتھی, غور سے سنیے گا, وہ ساتھی جنہوں نے FSC کے امتحانات 7 میں پاس کیے تھے وہ اب اسپیشلسٹ ڈاکٹر بن چکے ہیں, مگر جو بیرون ملک سے گریجویٹ ڈاکٹرز آج تک ڈاکٹر بھی پورا نہیں کلوا پاتے کیونکہ ان کے پاس رجسٹریشن بھی نہیں ہے. ایسا لگ رہا ہے حکومت PMDC اور PMC کی آڑ میں ڈاکٹرز کے مستقبل سے کے لیے ایک اور بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ ڈگری مکمل کرنے کے بعد انہیں پاکستان واپس آ کر PMDC کا مشکل ترین امتحان بھی دینا ہوتا ہے, اور اس امتحان کے انعقاد کے لیے بھی کہ بھائی امتحان لے لو انہیں بے پناہ احتجاج کرنا پڑا. پھر کہیں جا کر اس کا انعقاد ہوا. پھر اگر امتحان پاس کر بھی لیا جاتا ہے تو وہ جو پروویژنل RMP ہوتا ہے اس کے لیے کئی ماہ انتظار کرنا پڑتا ہے. پھر ہاؤس جاب کے لیے اسپتالوں کے دھکے کھانے پڑتے ہیں, سفارش ڈھونڈنی پڑتی ہے, کہیں سفارش چل جائے اور ہاؤس جاب مل جائے تو غنیمت, اور اگر مل بھی گئی تو کوئی وظیفہ بھی مقرر نہیں ہے. ایک ہفتے میں 70 گھنٹے تک ڈیوٹی دینا پڑتی ہے, 1 سال تک بے روزگار ہی رہنا پڑتا ہے. پھر یہ ڈاکٹرز کام پر جاتے ہیں تو ان کے ساتھ بہتر سلوک نہیں کیا جاتا, وہ ان کو بالکل کہتے ہیں فورن گریجویٹ کو سائڈ پر رکھو, ان کو نہیں کچھ بھی آتا جاتا. اب آخر کار اپنا پیٹ پالنے کے لیے کرائے پر گاڑی چلا کر گزارا کرتے ہیں. فورن میڈیکل گریجویٹس کا یہ حال کیوں ہو رہا ہے جبکہ وہ PMDC کا کرائٹیریا پورا کر رہے ہیں, جبکہ وہ پیپر آپ کے پاس کر رہے ہیں؟ وہ کیا کہتے ہیں اس کے لیے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر ذیشان نور ملک فورن میڈیکل گریجویٹ ہیں اور اس سارے معاملے کے اوپر بہت آواز اٹھاتے ہیں.
चल बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर, वेरी मच। पहले तो मुझे ये बताइएगा कि क्या वाकई 7 से 8 साल लगते हैं, और वाकई क्या लोग अपना जेवर बेच के, अपनी गाड़ियां बेच के, घर बेच के, प्रॉपर्टीज बेच के अपने बच्चे को स्टूडेंट बनाते हैं? और ये वाकई क्या दुरुस्त है कि आपके साथ वाले जो एफएससी जिन्होंने इकट्ठे की थी वो स्पेशलाइज कर चुके हैं और अभी आप तक डॉक्टर नहीं बने? इशू क्या है? सर सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने इतना बड़ा प्लेटफॉर्म हमें मुहैया किया है अपनी आवाज़ को हकाम बाला तक पहुंचाने के लिए। सर इशू ये है कि पाकिस्तान में जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं, जैसे ये अपना तालीम हासिल करने, इनकी जो ख्वाब होती है डॉक्टर बनने की, ये पाकिस्तान में अगर पूरा नहीं उतरते तो उसकी वजह एक ये है कि सीटें जो कम हैं, कुछ सालों से चला आ रहा है, आबादी बढ़ रही है, स्टूडेंट्स में बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया है, तो उस वजह से सीटें वही रखी गई हैं, हमारे मेडिकल कॉलेजेस नहीं बढ़ाए गए। हालांकि दूसरे मुल्कों में चले जाएं, वो अपने लोगों को तालीम देने के बावजूद वो दूसरे कंट्रीज़ में जो लोग आ रहे हैं उनको तालीम दे रहे हैं और उससे बहुत ज़्यादा ज़र मुबादला कमा रहे हैं। और मैं तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को कहूँगा वो भी ये जो है इनिशिएटिव ले और यहाँ से अपनी इकॉनमी। अभी आपकी जो लाइसेंस का मैटर है, पहले तो मुझे क्योंकि ये भी मालूम है कि आप लोगों ने इम्तिहान लेने के लिए कि भाई हमारा इम्तिहान ही ले लो, पीएमडीसी वाला जो लाइसेंस के लिए इम्तिहान है उसके लिए भी आपने एहतजाज किया, अब क्या मैटर है? सर जैसे ही पाकिस्तानी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स बैरूनी दुनिया से ग्रेजुएट होकर दोबारा पाकिस्तान आते हैं, तो जैसे ही पाकिस्तान आते हैं उनकी ना ख़त्म होने वाले परेशानियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। उसमें सबसे बड़ा ये एक परेशानी का सिलसिला है कि जो बाकी कम्युनिटीज़ हैं या वो अपना इम्तिहान देना नहीं चाहती या देती हैं, लेकिन पाकिस्तानी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स एक वाहिद कम्युनिटी ऐसी है जो अपने इम्तिहान देने के लिए डंडे भी खाती है और सड़कों पे भी आती है, और इसके लिए उसको कई माह एहतजाज करना पड़ता है और हकाम बाला को जाकर पीएमडीसी इस्लामाबाद दफ्तर के सामने धरना देना पड़ता है और जगाना पड़ता है कि खुदारा हमारा इम्तिहान लो और हम इम्तिहान देते हैं और हमें सिस्टम में शामिल किया जाए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो कानून में वजह है, जो पार्लियामेंट से कानून पास हुआ है, पीएमडीसी का एग्ज़ाम जो साल में 2 बार होना होता है, वो बिल्कुल नहीं लिया जाता और कई माह हमें इंतज़ार करना पड़ता है। और इम्तिहान तो हो गया, उसके बाद लाइसेंस का इजरा होता है, वो कितनी देर में होना चाहिए? सर लाइसेंस तो मैं तो होना तो ये चाहिए कि जैसे ही रिज़ल्ट आया है, पास हो गए, उसके फ़ौरन बाद एक नोटिफिकेशन पीएमडीसी का इदारा करे और उनको जो है ना हाउस जॉब अलाउ कर दी जाए, ताकि वो अपनी हाउस जॉब अलाउ करें और हाउस जॉब स्टार्ट कर दें। उसके अलावा जो उनका प्रोविजनल आरएमपी है, जो बाकी भी कानूनी उनके मामलात हैं, जो वेरिफिकेशंस हैं, वो हमें उससे कोई इतराज़ नहीं है, वो अपनी वो बर वक्त कंप्लीट करें और उसके मुताबिक जब चाहें वो प्रोविजनल आरएमपी हमें दें। लेकिन खुदारा घर पे बिठा के कोविड-19 के दौरान हम रिक्वेस्ट करते रहे ज़फ़र मिर्ज़ा साहब से कि कोविड-19 में आपका 2000 डॉक्टर जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स इम्तिहान पास करके घरों में बैठा हुआ है, 7 महीने हो गए हैं, लेकिन उन्होंने हमारी एक बात ना सुनी और हमारा जो डॉक्टर्स है वो घर पे बैठा रहा और डिप्रेशन के मरीज़ हो चुके हैं। और कई डॉक्टर्स ऐसे हैं जिनका मैं नाम नहीं ले सकता यहाँ पे, वो इस वजह से, इस सिस्टम से खाइफ होकर सुसाइड कर चुके हैं। और यकीन माने ये हमें पता है या उनकी फैमिलीज़ को पता है कि वो कैसे सफ़र करती हैं। उनकी फैमिलीज़ जिनकी सारी जमा पूंजी उन्होंने इस चीज़ पे लगा दी हो कि उसका बच्चा जाएगा और बैरूनी मुल्क से तालीम हासिल करके वापस आएगा और हमारा ख्वाब कंप्लीट होगा और हमारा ख्वाब पूरा होगा और पाकिस्तानी कौम की खिदमत करेगा। हालांकि सर मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं उनकी 100% तादाद जैसे ही ग्रेजुएट होके आती है वो सारा अपना जो कैरियर है पाकिस्तान में अपना शुरू करती है और एंड तक यहीं पे रहती है। लेकिन जो पाकिस्तानी लोकल ग्रेजुएट्स हैं उनमें खासी तादाद बाहर जाने की ख्वाहिशमंद होती है और वह बाहर चली जाती है। अब जब सिस्टम में आप जाएं, टर्शरी केयर हॉस्पिटल में जाएं, DHQ में जाएं या मुख्तलिफ हस्पतालों में, आपको फॉरेन मेडिकल जो ग्रेजुएट्स हैं उनकी खासी तादाद नज़र आएगी, जिसमें एक सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारा सिस्टम ऐसा है, यहाँ से जो डॉक्टर्स ग्रेजुएट हो रहे हैं वो उनका ब्रेन ड्रेन हो रहा है और वो बाहर की तरफ ज़्यादा ख्वाहिशमंद है। मैंने काफ़ी प्रोग्राम भी इस पे के ऊपर किए हैं। अब सिचुएशन 2000 के करीब जो है वो डॉक्टर्स घर पर बैठे हैं, उनसे कोई फ़ायदा नहीं लिया जा रहा। एम आई राइट? यस सर, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं।
اور اس کی سب سے بڑی جو نالائکی ہے وہ جب PMDC ایک ادارہ تھا اس کو قدغن لگایا گیا. کہتے کیا ڈاکٹر صاحب کہتے کیا ہے, کیوں نہیں لائسنس اجرا کر رہے ہیں یا پروویژنل جو RMP ہے وہ کیوں نہیں دیا جاتا؟ سر سب سے بڑی وجہ اس میں یہ ہے, ہم نے پچھلے دنوں میٹنگز کی ہیں رجسٹرار جو حفیظ الدین صدیقی صاحب ہیں PMDC کے, ان سے, اور الحمدللہ اب چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. لیکن اس سے پہلے یہ ہوا ہے کہ جب یہ PMC لے کے آئے, میں حفیظ الدین صاحب کو جانتا ہوں, بڑے زبردست آدمی, بڑا وہ فوکس کرتے ہیں چیزوں کے اوپر. سر یہ جب PMC لے کے آئے پاکستان میڈیکل کمیشن, تو اس وجہ سے سارا یہ قیاس پیدا ہوا ہے اور اس وجہ سے ہمارا ٹائم ضائع کیا گیا ہے. یقین مانے جب ایک پہلے والے اسٹوڈنٹ ہیں اس میں پارٹ 1 وہ کلیئر کر چکے ہیں یا پارٹ 2 کلیئر کر چکے ہیں, تو PMC کے پاس ہم جب گئے تو ہم نے کہا ان کو کمپنسیشن دے دیں, کیونکہ انہوں نے 80% اپنی جو اسٹڈیز ہیں اس کا امتحان کلیئر کر لیا ہے. تو PMC کے جو اس وقت کے رجسٹرار تھے یا سیکٹری ارسلان حیدر, تو انہوں نے ہمیں جواب دیا, انہوں نے کہا ان کا بھی NLE ہوگا اور جس کا پارٹ 1 اور 2 بھی کلیئر نہیں ہے ان کا بھی NLE ہوگا. تو آپ مجھے یہ بتائیں سر یہ کتنی بڑی زیادتی ہے. آپ کی آواز میرا خیال ارباب اختیار تک پہنچ چکی ہے اور اس کے اوپر ضرور فوکس کریں گے. بہت پریشان ہے ڈاکٹر, بہت زیادہ پریشان, اور 8-10 سال لگا کے انہوں نے محنت کی ہے. خدا ان کے لیے مشکلات مزید پیدا نہ کرے وہ پہلی مشکلات میں. اور کیا ہی دکھ ہے کہ آپ ڈاکٹر ہوں اور آپ ٹیکسی چلا رہے ہیں, اور کیا ہی دکھ ہے کہ آپ ڈاکٹر ہوں اور آپ کوئی اور کام کر رہے ہیں اور سوسائڈ کرنے تک آئے ہیں. اپنا گرد و نواح کا باس رکھیے. اس کے ساتھ میرا پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ نگہبان. تھینک یو.